Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. जिस किसी ने ऐसा काम किया है उसे उसके खिलाफ डिसिप्लिनरी एक्शन लिया जाएगा कि रिट ऑफ द स्टेट क्या है और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन की रिट क्या है देन आई विल रिजाइन एज इंटीरियर मिनिस्टर यहां पर एक कानून होगा एक हुकूमत होगी एक रियासत के अंदर दो रियासतें नहीं चल सकती मुझे क्यों रोका नवाज शरीफ के साथ कमरा अदालत में दाखिले से रोकने पर वजीर दाखिला तैश में आ गए मुसाफी होने की धमकी रियासत के अंदर रियासत नहीं चल सकती यहां एक कानून एक ही हुकूमत होगी एहसन इकबाल बरस पड़े किसके कहने पर मुझे कमरा अदालत में जाने से रोका गया नवाज शरीफ के साथ कमरा अदालत में दाखिले से रोकने पर गुस्से में आग बगोला वजीर दाखिला ने सेक्रेटरी दाखिला से जवाब मांग लिया पंजाब हाउस में आकर ब्रीफिंग देने का हुक्म रहनुमा के बाद हर रोज नया हंगामा नवाज शरीफ की पेशी पर तलाल चौधरी और राजा जफरुल हक को भी अदालत में दाखिले से रोक दिया गया रेंजर्स को तलब नहीं किया था एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर की गैर रस्मी गुफ्तगु कौम देख ले हमारे साथ पहले इंसाफ हुआ ना आज हो रहा है वजीर दाखिला को मुस्ताफी होने की जरूरत नहीं ये ओपन ट्रायल नहीं हाईजैक ट्रायल है वजारत दाखिला के मातहत इदारों का हुक्म ना मानना तश्वीशनाक है लीगी रहनुमाओं का सख्त रद्द अमल ये जो मुझे क्यों रोका है ना ये मुझे क्यों निकाला की अगली किस्त है और ताजा किस्त एहसन इकबाल बताएं रियासत के अंदर रियासत कौन है वजीर दाखिला धमकियां ना दें इस्तीफा दें तहरीक इंसाफ की तनकीद 120 दिन की उल्टी गिनती आज से शुरू हो गई नवाज लीग की हुकूमत रहेगी या फिर कानून की हुक्मरानी शेख रशीद का एक और बड़ा दावा सिविलियन इख्तियारात को रोंदना कबूल नहीं करेंगे पीपल्स पार्टी ने रेंजर्स के रवैये को नाकाबिले कबूल करार दे दिया चौधरी निसार अली खान बा इख्तियार वजीर दाखिला थे सिविल आर्म्ड फोर्सेज उनके सामने जवाब देती साबिक वजीर दाखिला के दौर में किसी जेली इदारे ने हुक्म अदूली नहीं की तर्जुमान चौधरी निसार का बयान नैब रेफरेंसेस में नवाज शरीफ की एहतसाब अदालत फिर पेशी फर्दे जुर्म आयद न हो सकी हसन हुसैन और दामाद कैप्टन रिटायर्ड सफदर के नाकाबिले जमानत जबकि मरियम नवाज के काबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी साबिक वजीर आजम 9 अक्टूबर को तीसरी बार तलब बाकी मुलजिम पेश न हुए तो आइंदा समाअत पर केस अलग करके नवाज शरीफ पर फर्दे जुर्म आयद की जाएगी अगर पेश हो गए तो रेफरेंसेस की नकुल देकर फर्दे जुर्म की कार्रवाई शुरू होगी एहतसाब अदालत का फैसला मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर्ड सफदर आइंदा पेशी पर हाजिर होंगे लीगी रहनुमा का दावा मुकदमा से सियासत खत्म नहीं होती लीगी रहनुमा मोहसिन शाहनवाज रांझा की मीडिया से गुफ्तगू असासा जात केस वजीर खजाना इसहाक जात ने फर्द जुर्म को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया उजलत में किए गए फैसले में कानूनी तकाजे पूरे नहीं किए गए हुक्मनामे पर नजर सानी की जाए वजीर खजाना की दरख्वास्त नवाज शरीफ को पार्टी सदर बनाने की तैयारियां मुकम्मल नाहिल शख्स भी नून लीग का सदर बन सकेगा सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने पार्टी आइन में तरमीम मंजूर कर ली साबिक वजीर आजम इत्तेहादियों को भी एतमाद में लेने के लिए सरगर्म
قومی اسمبلی سے بل کیسے منظور کرایا جائے؟ نون لیگ کی پارلیمانی پارٹی نے سر جوڑ لیے. وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی ارکان کو قومی اسمبلی کے اجلاس میں شرکت یقینی بنانے کی ہدایت. قومی اسمبلی کا آج اہم اجلاس، الیکشن اصلاحات بل کی منظوری دی جائے گی. صدر مملکت کی جانب سے دستخط بھی آج ہی متوقع. اپوزیشن میں پھوٹ سے حکومت کے لیے آسانی سے بل منظوری کا سنہری موقع. نا اہل شخص پارٹی صدارت نہیں کر سکتا. تحریک انصاف اور متحدہ نے سندھ ہائی کورٹ میں انتخابی ترمیم کے خلاف درخواست دے دی. عدالت کا الیکشن کمیشن قانون اور پارلیمانی امور کے سیکرٹریز کو نوٹس. ڈیپٹی اٹارنی جنرل بھی طلب. اپوزیشن لیڈر کی تبدیلی پر تحریک انصاف کے رہنما آج سر جوڑ کر بیٹھیں گے. پی ٹی آئی کا ایم کیم کے بعد پاک سرزمین پارٹی سے بھی رابطہ. فیصل وابڈا مصطفیٰ کمال سے ملاقات کریں گے. بلوچستان میگا کرپشن کیس، مشتاق رئیسانی کی درخواست ضمانت خارج. ملزم کا آدھا جسم کام نہیں کر رہا، علاج کی ضمانت دی جائے. وکیل کی استدعا، اربوں روپے ہاتھ سے نکلیں تو ایسی حالت ہو ہی جاتی ہے. جسٹس گلزار احمد کے ریمارکس. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ مسترد. تحریک انصاف نے پنجاب اسمبلی میں قرارداد جمع کرا دی. نیول چیف ایڈمرل زکا اللہ کا ایک اور اعزاز. سعودی عرب نے اعلیٰ ترین عسکری ایوارڈ کنگ عبدالعزیز میڈل آف ایکسلنس سے نواز دیا. سربراہ پاک بحریہ کی سعودی ہم منصب سے ملاقات. تانیہ خاص خیلی قتل کیس، وڈیرے کے بیٹے نے شادی سے انکار پر دو ساتھیوں سے مل کر قتل کرنے کا اعتراف کر لیا. دونوں دوست تھے، جھگڑے پر تعلقات خراب ہوئے. پولیس نے رپورٹ سندھ ہائی کورٹ میں جمع کرا دی. کراچی میں خواتین پر چھرے سے حملے کا معاملہ، پولیس ملزم کی گرفتاری کے لیے سرگرم. تصویر جاری کرنے کے بعد 6 مشتبہ افراد کو بھی حراست میں لے لیا. میں میوزک فیسٹیول کے دوران گولیوں کی ترتراہٹ، مسلح شخص نے 20 افراد کی جان لے لی، 100 سے زائد زخمی. پولیس کی جوابی کارروائی میں حملہ آور مارا گیا. نیول چیف ایڈمرل زکا اللہ کا ایک اور اعزاز. سعودی عرب نے اعلیٰ ترین عسکری ایوارڈ کنگ عبدالعزیز میڈل آف ایکسلنس سے نواز دیا. سربراہ پاک بحریہ کی سعودی ہم منصب سے ملاقات. تانیہ خاص خیلی قتل کیس، وڈیرے کے بیٹے نے شادی سے انکار پر دو ساتھیوں سے مل کر قتل کرنے کا اعتراف کر لیا. دونوں دوست تھے، جھگڑے پر تعلقات خراب ہوئے. پولیس نے رپورٹ سندھ ہائی کورٹ میں جمع کرا دی. کراچی میں خواتین پر چھرے سے حملے کا معاملہ، پولیس ملزم کی گرفتاری کے لیے سرگرم. تصویر جاری کرنے کے بعد 6 مشتبہ افراد کو بھی حراست میں لے لیا.